औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बख्तावर इस्लामिक टीवी। जिगर गोशा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहज़ादा अली मुर्तज़ा बिरादर सैयद सादात गुलाब सैयदुल फातिमातुल ज़हरा जन्नती नौजवानों के सरदार सुल्तान करबला इमाम अली मकाम हज़रत इमाम हुसैन की ज़ात वो पाक हस्ती हैं जिन्होंने दीन इस्लाम की बका के लिए अपने घर बार माल और दौलत हत्ता कि अपनी प्यारी औलाद को भी कुर्बान कर दिया। कहने के तो वो प्यासे शहीद किए गए, लेकिन अल्लाह की कसम अगर इमाम हुक्म देते तो फरात भी अपना रास्ता बदल देता। पूरे मलाइका हौज़े कौसर लेकर करबला में भी हाजिर हो जाते। फरिश्ते अगर ग़ज़वा-ए बदर में आ सकते हैं तो क्या करबला में नहीं आ सकते थे? क्योंकि ये वही शहज़ादे हैं ना जिनको नबीउल आखिर ज़मान तहक़ीक़ कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना बेटा कहा। कई बार हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं शहज़ादों के लिए अपनी नमाज़ें छोटी कर दी। कई दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबात छोड़े। बाज़ दफ़ा तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे ही से नहीं उठते क्योंकि ऊपर हसनैन करीम सवार हैं। अल्लाहु अकबर। लेकिन करबला में फरिश्ते क्यों नहीं आए? ये कैसे पता चलता कि कुरान और सुन्नत तर्क करने वाले कभी भी इस्लामी हुकूम पे नहीं चल सकती? अगर फरिश्ते उतरते तो कैसे पता चलता कि खिलाफत और बादशाहत में क्या फ़र्क है? हमें कैसे पता चलता कि यजीद जैसे फासिक फाजिर की बैत करने से बेहतर है कि अपनी गर्दन कटवा दी जाए? ऐसे ही तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन की तरबियत ना की थी। वो जानते थे कि मेरे इस बेटे से इम्तिहान लिया जाएगा। आज तारीख़ की तमाम कुतुब चीख चीख कर पुकार हैं कि नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करबला के मैदान को सर कर लिया और हमेशा हमेशा के लिए इस्लाम को जिंदा कर दिया और यजीदियत हमेशा हमेशा के लिए दफन होकर रह गई। गैबी इमदाद तो तब उतरती ना कि जब इमाम अली मकाम दुआ फरमाते, लेकिन सदका जाएं इमाम अली मकाम के कि अपने बेटों को कुर्बान किया, घर बार लुटाया पर उफ तक ना की। आज कुछ ऐसे वाक़यात मैं आपको सुनाऊंगी जहां अली मकाम को बदबख्तों के लिए दुआ करना पड़ी और अल्लाह पाक ने उसी वक्त कबूल की और वहां अज़ाब इलाही नाजिल हुआ। जब इमाम अली मकाम हज़रत सैयदना इमाम हुसैन यजीदी फ़ौज के दरमियान खुतबा इरशाद फरमा रहे थे तो ख़ैमों की हिफाजत के लिए खंदक भी लगाई गई। आग को देखकर एक बदज़बान यजीदी मालिक बिन उमरू कहने लगा, ए हुसैन, आपने दोज़ख की आग से पहले यहीं पर आग लगा दी। इमाम हुसैन उस बदबख्त को जवाब देते हुए फरमाया, ए खुदा के दुश्मन, तू झूठा है। तुझे ये गुमान है कि मैं दोज़ख में जाऊंगा और तू जन्नत में जाएगा। हुसैनी काफ़िले में गुस्से की लहर भर गई और हज़रत मुस्लिम बिन औसजा आगे बढ़े और इमाम अली मकाम के पास आकर कहने लगे कि हुज़ूर, मुझे इजाज़त दीजिए, मैं इस बदज़बान के मुंह पर तीर मारना चाहता हूँ। मेरा खून खौल रहा है। जब तक मालिक की ज़बान काट ना दूँ मुझे सुकून नहीं आएगा। लेकिन कुर्बान जाऊँ नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। हज़रत इमाम हुसैन कहने लगे, नहीं, हमारी ये तरबियत नहीं कि हम खून रेज़ी की इब्तिदा करें। ये सुनने के बाद भी मालिक बिन अरवा बकवास करता रहा और इंतहाई नाज़ेबा अल्फाज कहता रहा। ये देख कर नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन ने अपने दस्ते मुबारक फैला और अल्लाह पाक से इस तरह दुआ फरमाई, ऐ मेरे खुदा, मालिक बिन उमरू को अज़ाब नार से पहले करबला में ही आतिश का मज़ा चखा दे। बस उसी वक्त बदबख्त के घोड़े का पाँव एक सुराख में गया जिसकी वजह से वो घोड़े से गिर पड़ा और उसका पाँव रकाब में उलझ गया। फिर घोड़ा उसे लेकर भागा और उसी आग के खंदक में
ڈال دیا۔ اس پر امام حسین نے سجدہ شکر ادا کیا اور پھر حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے بلند آواز سے جسے دونوں لشکر سن سکیں دعا فرمائی، یا اللہ کریم، ہم تیرے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر والے اور اولاد ہیں اور ہم پر ظلم کرنے والوں کے ساتھ انصاف فرما۔ اسی دوران دشمنوں کے صف سے ابن اشت نامی شخص نے کہا کہ آپ کو حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا نسب تھی؟ آپ کیسے خاندان نبی ہیں؟ نسل اور خاندان تو بیٹوں سے چلتے ہیں، آپ تو ان کے بیٹی کے بیٹے ہیں، اسی لیے ہمیں یہ کہہ کر دھوکہ مت دیں کہ آپ نبی کے وارث ہیں۔ اس بے ادبی کی وجہ سے حضرت امام حسین کو بہت تکلیف پہنچی اور آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے اور بارگاہ الہی میں عرض گزار ہوئے، یا اللہ، ابن اشت نے میرے نسب پر جرح کی ہے اور یہ مجھے تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بیٹا تسلیم نہیں کرتا۔ یا اللہ، اس بد زبان کو فوری عذاب میں گرفتار فرما تاکہ کوئی بھی میرے نسب پر بات کرنے کی جرأت نہ کرے۔ اسی وقت اس خبیث، بدبخت اور بے ادب کو قضائے حاجت کی ضرورت پیش آئی۔ وہ گھوڑے سے اتر کر ایک طرف بھاگا اور ایک درخت کے نیچے قضائے حاجت کے برہمنا ہوا تو ایک زمین سے کئی سیابی چھپ نکلے اور اس کی شرمگاہ میں ڈانگ مارنے لگے۔ بس وہ اسی حالت میں جاست آلودہ زمین پر گرا اور تڑپ تڑپ کر اس کی جان نکل گئی۔ امام حسین کی عجائبات اور آپ کا مستجاب الدعوات، جس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، انہیں دیکھ کر بھی ان بے باک اور سخت دلوں کو غیرت نہ آئی اور ایک مغرور شخص نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے آ کر کہنے لگا، اے حسین، دیکھو دریائے فرات کیسے موجیں مار رہا ہے، مگر خدا کی قسم تم اس کا ایک قطرہ بھی نہیں پی سکو گے، حتیٰ کہ تم پیاس سے ہلاک ہو جاؤ گے۔ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ ابھی الفاظ اس خبیث کے منہ میں ہی تھے، کہا اس مغرور شخص کا گھوڑا اس سے گرا کر بھاگنے لگا، جس کو پکڑنے کے لیے اس شخص نے دوڑ لگا دی، جس کے سبب اس پر پیاس کا غلبہ ہوا اور وہ پانی پانی کہنے لگا۔ اس کے ساتھیوں نے اسے پانی پلانا چاہا لیکن ایک قطرہ بھی اس کے حلق سے نیچے نہ اترا اور وہ مغرور شخص اسی شدت پیاس میں جہنم رسید ہو گیا۔ یہ سب واقعات نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان عظمت کو چیخ چیخ کر بیان کر رہے تھے، نیز دشمنان اہل بیت کو یہ بتانا تھا کہ دیکھ لو، جو ایسا مستجاب دعوت ہو، اس کے مقابلے میں آنا اللہ پاک سے جنگ کرنا ہے، لہٰذا اس معاملے میں اللہ سے ڈرو۔ مگر ان بے ضمیر لوگوں نے دنیاوی منصب پانے کے لیے حضرت امام حسین ابن علی کو شہید کر ڈالا، جس کی سزا انہیں دنیا میں بھی ملی اور آخرت میں بھی دردناک عذاب ان کو گھیرے۔ تاریخ کتب یزیدیوں کی دردناک موت کی گواہی دے رہی ہے۔ شمر کا سر گردن سے اتار کر کالا کر کے نیزے پہ لگا کر پورے کوفہ میں گھمایا گیا، اس کے دھڑ کو کھولتے ہوئے تیل میں ڈالا گیا اور پھر جنگلی کتوں کو اس کا جسم کھلایا گیا۔ اسی طرح جب مختار شخص کی فوج کی جانب سے جنگ کے بعد یزید کے عراقی گورنر عبید اللہ ابن زیاد اور اس کے ساتھیوں کے سر کاٹ کر لائے گئے تو ان سروں ایک قطار میں مسجد میں لوگوں کی عبرت کے لیے رکھ دیا گیا۔ ایک سانپ جو سروں کے درمیان سے گزرتا ہوا عبید اللہ ابن زیاد کے نتھوں میں گھس گیا اور پھر منہ سے نکلا، اسی طرح وہ بار بار کرتا رہا۔ اسی طرح یزید کی موت بھی انتہائی موذی مرض میں ہوئی کہ اس کی آنکھیں جل گئیں اور وہ پانی کو ترستا رہا، لیکن پانی کی ایک بوند بھی اس کے حلق میں نہ گئی۔ اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی ہو۔ فی امان اللہ۔